लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सलातु व सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूं हमारे आपके इस लाइव क्वेश्चन आंसर्स की स्ट्रीम में। उम्मीद करता हूं आप तमाम भाइयों और बहनों को ये स्ट्रीम से बहुत फ़ायदा हो रहा होगा। आप लोगों से गुजारिश है कि आप ज़रूर हमारी इस स्ट्रीम को दूसरे भाई बहनों तक भी शेयर करें ताकि वो भी हमारे साथ ज्वाइन हो करके अपने मसाइल पूछ सकें। आइए बिला ताख़िर शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और जो है सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से शेख? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है शेख। बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। अगर इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो हम लोग इंशाल्लाह तरतीब हमारे भाइयों को ऐड करेंगे जो हमारे साथ स्ट्रीम में ऐड हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले गेस्ट है सिस्टर हीना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। शेख मुझे पूछना था कि जैसे मुर्दे होते हैं, मैयत हो जाए किसी के घर में, तो मुर्दों को कौन सी इबादत बख्श सकते हैं, मतलब जिस्मानी और माली, कौन कौन सी इबादत हैं जो आप बख्श सकते हैं? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहन का सवाल ये है कि मैयत की जानिब से कौन सी इबादतें की जा सकती हैं या वो कौन सी इबादतें हैं जिनको करने से उनका सवाब मैयत को पहुँचेगा। तो इसमें दो बातें आप याद रखें। पहली बात तो ये कि वो तमाम इबादतें जिनका ताल्लुक माल से है, अगर वो इबादत मैयत की जानिब से की जाती है तो उस इबादत का अजर व सवाब इंशाअल्लाह मैयत को पहुँचेगा। हर वो इबादत जो माल के ज़रिए से की जाती है, सदका करना, फ़ुक़रा और मसाकीन को खाना खिलाना, उनको कपड़ा पहना देना, मैयत की जानिब से कोई वक्फ कर देना वग़ैरह वग़ैरह, तमाम इबादतें जो माल से की जाती हैं। तो ये पहली बात। और इसकी कई दलीलें हैं। उन दलीलों में से एक दलील साद इब्न उबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या है। उनकी वालिदा की वफ़ात हुई तो उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त मांगी या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि मैं अपनी वालिदा की जानिब से अगर सदका करूँ तो क्या उसका अज्र उन्हें मिलेगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सदका करने की इजाज़त दी और ये बताया कि अगर सदका करते हो अपनी माँ की जानिब से तो उसका अज्र उन्हें मिलेगा। और जाहिर है सदका उसी को कहते हैं जो माल के ज़रिए से किया जाता है, लिहाजा कोई भी माली इबादत अगर की जाए तो उसका अज्र मैयत को मिलेगा। ये पहली बात। दूसरी बात, वो इबादतें जो बदनी इबादत है, जिसको हम बदन से करते हैं, जिसमें माल का कोई दखल नहीं होता है, उन इबादतों में अगर कोई दलील मौजूद है किसी खास इबादत के बारे में कि ये मैयत की जानिब से इबादत की जा सकती है, तभी हम उस इबादत को कर सकते हैं जिसका ताल्लुक खालिस बदन से है। जैसे मिसाल के तौर पर रोजा रखने का मसला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मन माता व अलैहि सौमुन सामा अन्हु वलियुहु। अगर कोई इंसान मर गया, उसके ऊपर रोजा वाजिब था, तो उसका वली उसकी जानिब से रोजा रखेगा। जाहिर है वह मन माता व अलैहि सौमुन, हदीस के अल्फाज हैं व अलैहि सौमुन, इसका मतलब उसके ऊपर रोजा वाजिब था। इसका साफ मतलब यह है कि इसमें नफली रोजा दाखिल नहीं है। व अलैहि सौमुन का मतलब है उसके ऊपर रोजा वाजिब था, फर्ज था, और उसने अपनी कोताही की बुनियाद पर रोजा नहीं रखा, तो उसकी जानिब से उसका वली रोजा रख सकता है। लेकिन अगर नफली रोजा कोई रखना चाहे तो इस हदीस में उसकी दलील मौजूद नहीं है। नफली रोजा कोई नहीं रख सकता है। मैयत की जानिब से वाजिब रोजा जो उसने छोड़ दिया है वली रख सकता है। इसी तरह से हज के सिलसिले में रिवायत मौजूद है, वाक़या मारूफ है, एक से ज्यादा रिवायतें हैं। अगर कोई इंसान मैयत की जानिब से रोजा हज करना चाहता है
तो वो हज कर सकता है मैयत की जानिब से, बशर्ते कि जो हज करने वाला है उसने पहले अपनी तरफ से हज किया हुआ हो तो हज कर सकता है। हज एक ऐसी इबादत है जो बदनी इबादत भी है, माली भी इबादत है, लेकिन इसमें बदन का उन्सुर गालिब है। इसी तरह से रोजा जो इबादत है वो खालिस बदनी इबादत है। तो जितनी भी बदनी इबादतें हैं उनमें हम उनके साबित होने के लिए मैयत की जानिब से हमें खास दलील चाहिए। तो अगर कोई दलील मौजूद है तो बदनी इबादतें कर सकते हैं, वरना जो माली इबादतें हैं वो मैयत की जानिब से उमूमी तौर से की जा सकती हैं। जैसे कुरान पाक जो है वो या फिर जिक्र और अस्कार करना, तो ये अब ये जो मैंने उसूल बताया आप खुद उस पर गौर कीजिए कि क्या कुरान पढ़ना कोई बदनी इबादत है या माली इबादत है? बदनी इबादत बदन से की जाने वाली इबादत है, लिहाजा ये जायज नहीं है जब तक उसके लिए दलील न मिल जाए। तो मैयत की जानिब से कुरान पढ़ना, मैयत की जानिब से जिक्र अस्कार करना, मैयत की जानिब से नमाज पढ़ना ये जायज नहीं है, क्योंकि ये खालिस बदनी इबादत है। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर। बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, अननोन। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। शेख, शादी होने से पहले जो अखलाक और जो होता है ना लड़कियों में, क्या देखना चाहिए, पॉइंट्स जो रहते हैं ना, ख्याल रखना चाहिए शादी से पहले, ये बता दीजिए। दीनदारी देखना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फज़फर बिदात दीन, चाहे लड़की हो, लड़की देख रहे हो या लड़का देख रहे हो किसी लड़की के लिए, उसमें सबसे पहले दीनदारी देखना है। और अखलाक भी ये दरअसल दीनदारी के अंदर शामिल है, क्योंकि अखलाक ये दीन का हिस्सा है, तो उसके अंदर दीनदारी और अखलाक देखना चाहिए। और शेख, मैं कुरान ख़त्म होने आए मेरे, तो मुझको कुरान इंशाल्लाह हिफ्ज़ करना, तो ऐसा तरीका बताइए जो आप मदरसे में इस्तेमाल करते हैं जिससे मेमोराइज करने के लिए। भाई सबसे पहले तो कुरान को नाजरा अच्छे से पढ़िए। नाजरा मतलब देख के पढ़ना अच्छे से आना चाहिए, मखारिज की अदायगी के साथ, तजवीद के साथ। जो पढ़ने का सही तरीका है उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी किसी उस्ताद की, तो किसी उस्ताद से आप अच्छी तरीके से पहले सीखिए कि कुरान को मखारिज के अदायगी के साथ, तजवीद के साथ, उसके जो उसूल और ज़वाबित हैं कुरान को पढ़ने के, वो कैसे पढ़ा जाएगा। तो पहले उसको आप सीख लीजिए किसी उस्ताद से। जब उसको आप सीख लेंगे, आपको देख करके पढ़ना आ जाएगा। फिर हर आदमी का अपना तरीका होता है कुरान को हिफ्ज़ करने का। आप अपना कोई रूटीन बना लीजिए जो आपकी इस्तिताअत हो कि मैं रोज़ाना इतने सफ़हात या इतनी लाइनें या इतनी आयतें मैं याद कर सकता हूँ। जाहिर है हर आदमी की ज़हानत, हर आदमी की इस्तिताअत अलग अलग होती है, तो आप अपने एतबार से अपना कोई रूटीन बनाइए, उसको याद कीजिए रोज़ाना, और अगले दिन, उसके अगले दिन जो पीछे आपने याद किया हुआ है उसको रोज़ाना आप मुराजा कीजिए। जैसे आप याद करते आगे जा रहे हैं और पीछे छोड़ते जा रहे हैं तो वो भूलता जाएगा। आप रोज़ाना नया दर्स याद कीजिए, पीछे का जो आपने याद किया हुआ है उसको रोज़ाना मुराजा कीजिए। और इसका कोई ऐसा खास तरीका नहीं है कि हर आदमी के लिए वही तरीका सुइटेबल हो। हर आदमी बेहतर जानता है कि वो किसी चीज़ को हिफ्ज़ कैसे कर सकता है, उसका क्या तरीका है। और शेख, कुरान सुनने से नेकियां मिलती हैं कैसी, कोई हदीस से मतलब? बिल्कुल, कुरान सुनने से अल्लाह कुरान करीम के अंदर भी जगह जगह कुरान सुनने के का जिक्र आया है कि जब वो कुरान सुनते हैं, वो कुरान की क्या आयत है शेख, व इदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहु ईमाना, कि जब अल्लाह की आयतें उन पर तिलावत की जाती हैं तो उनके ईमान में ज्यादती होती है। एक सेकंड में वो आयत आपको बता दूं। जी शेख। तब तक मैं अपने भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप जरूर हमारी इस लिंक को देखिए। कुरान की आयत है कि इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इदा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम व इदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की आयतों की जब तिलावत होती है तो उनके ईमान में ज्यादती होती है। ईमान में ज्यादती होने का क्या मतलब है? जाहिर है वो काम जिस पे अजर व सवाब मिलेगा उसी से ईमान में ज्यादती होगी।
इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में कहा कि वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआन फस्तमिऊ लहू वअनसितू, जब कुरान पढ़ा जाए तो उसको गौर से सुनो। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान के पढ़े जाने पर उसको गौर से सुनने का हुक्म दे रहा है, तो अगर कोई इस हुक्म को मान रहा है तो उसको अजर मिलेगा। जी शेख अभी जो अपने वेबसाइट मतलब बता सकते हैं अपने किस में यूज किया था कि हम भी यूज कर सकें इससे आयत अगर कुछ हो तो? समझा नहीं वेबसाइट अभी जिसमें अपने कुरान की आयतें पेश की। मैंने कुरान खोला है अपने सामने, वेबसाइट नहीं, मैंने कुरान खोला है। कुरान के इलेक्ट्रॉनिक नुस्खे भी कुरान के मौजूद होते हैं ना, तो मेरे सामने कंप्यूटर है, उसमें कुरान का इलेक्ट्रॉनिक नुस्खा है जिसमें मैंने सर्च करके आपको आयत दिखाई है। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह। मोहम्मद नासिर, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। शेख मैं अभी हाल फिलहाल में डॉक्टर जाकिर नायक का पॉडकास्ट सुन रहा था, तो डॉक्टर जाकिर नायक ने बोला कि किसी भी तरीके का म्यूजिक इस्लाम में हराम है। तो शेख मेरा सवाल ये है, जो हर ममालिक के, कई मुस्लिम ममालिकों के भी जो राष्ट्रगान है, नेशनल एंथम है, तो क्या वो गाना जायज़ है या वो हराम होगा? इस पे शेख आपका क्या ओपिनियन है? देखिए, जब म्यूजिक हराम है तो उसमें चाहे कोई इस्लामी ममालिक हो, कोई गैर इस्लामी ममालिक हो, कोई सवाल ही नहीं बनता है। म्यूजिक हराम है तो हराम है, उसमें आपको किसी इस्लामी गैर इस्लामी मुल्क की कैद लगाने की जरूरत नहीं है। म्यूजिक हराम है इस्लाम में तो हराम है। तो शेख मतलब गाना चाहिए कि नहीं गाना चाहिए, इसमें मेन सवाल था। मैं म्यूजिक की बात कर रहे हैं आप ना, अभी फिर आप गाने पे आ गए। नहीं, जो मतलब राष्ट्रगान है उनमें जो एक तराना होता है मुल्कों का, एक कौमी तराना होता है। तराना अलग बात है, म्यूजिक अलग बात है। अब अगर म्यूजिक है तो वो जायज नहीं है। हम म्यूजिक की बात कर रहे हैं, फिर आप उसमें अलग अलग चीजों में, सारी अलग अलग चीजों में पूछने की आपको जरूरत नहीं। म्यूजिक इस्लाम में हराम है, किसी भी तरह का म्यूजिक जो हो वो इस्लाम में हराम है शेख साहब। बिल्कुल म्यूजिक हराम है हर तरह का इस्लाम में। अब आपको मुल्कों का नाम लेने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। हमसे जरूरी नहीं है कि आप हमारे मुंह से मुल्कों का नाम कहलवाएं कि फला मुल्क फला मुल्क। म्यूजिक हराम है तो हराम है। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट मोहम्मद को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल था कि हम सजदे की हालत में अपने दोनों पैरों को मिलाएंगे कि नहीं? जी, सजदे की हालत में दोनों पैरों को मिला करके रखेंगे। और इस सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत करती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने रात में तलाश किया अंधेरे में, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे। वो फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की हालत में थे और मैंने टटोला तो मेरा हाथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों पाँव पर गए। पाँव का जो पिछला हिस्सा होता है जिसको हम एड़ी बोलते हैं, तो आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का हाथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों पाँव पर गया। दोनों पाँव पर उसी वक्त जा सकता है जब दोनों पाँव मिले हुए हों। तो इससे इस्तेदलाल किया गया है कि सजदे की हालत में दोनों पाँव मिले होने चाहिए, ये सुन्नत है। जी शेख, क्योंकि मैंने अहले अरब का एक बयान सुना था, वो नहीं मिलाते, इसलिए मैं पूछ रहा था। वो बोलते वो हदीस ज़ईफ है, इसीलिए। मैं तो हूँ अहले हदीस शेख। नहीं, ये हदीस सही है जो मैंने अभी बयान किया आपके लिए। अच्छा, अब इस वक्त फिलहाल मुझे नहीं मालूम है कि ये क्या सहीहैन में है कि नहीं, लेकिन वो हदीस हम आपको बता सकते हैं। जी, इंशाल्लाह अभी शेख मोहतरम आपका जवाब देंगे। तमाम भाइयों से मेरी गुजारिश है कि आप लोग ज़रूर हमारे साथ इसी तरह से हमारी स्टूडेंट्स में जुड़ा करें।
کے علاوہ ایک اور اسٹریم ہم نے اسٹارٹ کی ہے سیٹرڈے سنڈے 5 سے 6، جس میں لائیو تلاوہ کریکشن کے نام سے، جس میں آپ قرآن پڑھیں گے اور استاذ ہمارے وہاں بیٹھے ہوں گے جو آپ کے قرآن کی تلاوت سنیں گے اور اس کو درست کریں گے۔ تو اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کے قرآن کی تلاوت درست ہو، آپ کی تجوید اچھی ہو، تو آپ لوگ ضرور بھی ضرور ہمارے ساتھ شرکت کریں 5 سے 6۔ ہاں جی، یہ حدیث دیکھیے، میں حدیث کے الفاظ آپ کو سنا رہا ہوں۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ فقط تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکان معی علی فراشی، کہ رات میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پایا جو کہ میرے بستر پہ تھے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باری ان کے یہاں تھی، تو جب رات میں انہوں نے ڈھونڈا نہیں پایا، فوجدتہ ساجدا، میں نے تلاش کیا تو آپ کو سجدے کی حالت میں پایا، راسن عقبیہ، راسن عقبیہ کا مطلب کیا ہے؟ تراسی بولتے ہیں دو چیزوں کو ملانا، عقبیہ اپنے پاؤں کا جو پچھلا حصہ ہوتا ہے ایڑی، اس کو عقب بولتے ہیں عربی میں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں ایڑیاں ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی تھی، مستقبلاً باطراف اصابعہ القبلہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کی جو انگلیاں تھی وہ قبلہ کی جانب متوجہ تھی۔ فسمعتہ یقول اعوذ برضاک من سخطک وبعفوک من عقوبتک وبک منک اثنی علیک۔ پھر آگے حدیث کے الفاظ ہیں، یہاں پہ جو محل شاہد ہے وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں ایڑیاں آپس میں ملی ہوئی تھی سجدے کی حالت میں۔ امام حاکم اس حدیث کے بارے میں کہتے ہیں کہ ھذا حدیث صحیح علی شرط الشیخین، اسی طرح سے شیخ البانی رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، تو یہ حدیث بلا شبہ صحیح ہے، اور اس حدیث سے سجدے میں دونوں پاؤں کو ملانے کا استحباب ثابت ہوتا ہے۔ جی شیخ، جزاک اللہ۔ بارک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام شیخ آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے، شاہ رخ فرمائیں۔ شیخ میرا سوال سے پہلے پچھلے اسٹریم میں شیخ نے مجھ سے سوال کیے تھے کہ جہیز کو لے کر میرا کیا ماننا ہے۔ شیخ جہیز کو لے کر شیخ میں مطلب وہ جائز نہیں مانتا ہوں، کیونکہ وہ ہمارے نبی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے مطلب ثابت نہیں ہے، تو وہ نکاح جو ہے وہ سنت مطابق ہی ہونا چاہیے، اور میرا شیخ میں اہل حدیث ہوں تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے شیخ، جہیز لینے والا اور دینے والے سے کوئی تعلق نہیں ہے شیخ۔ شیخ میرا سوال یہ تھا کہ یہ اگر کسی شخص کی نماز کچھ دن پہلے چھوٹ جائے اور اس کو یاد رہے تو کیا وہ واپس وہ قضا نماز پڑھ سکتا ہے؟ مطلب چھوٹ ہی گئی۔ اور شیخ دوسرا سوال یہ تھا نماز کے تعلق سے کہ امام کے پیچھے مقتدی کا سمیع اللہ لمن حمیدہ کہنا فرض ہے؟ جزاکم اللہ خیرن۔ پہلا سوال ہے بھائی کا کہ اگر کسی کی کوئی نماز چھوٹی ہے اور اس کو پتا ہے کہ میری فلاں نماز چھوٹی ہے تو کیا وہ قضا کرے گا؟ ہاں، وہ اگر اس کو یاد ہے کہ میری فلاں نماز چھوٹی ہے تو جتنی جلدی ہو سکے فوراً، جیسے ہی اس کو یاد آئے فوراً اس کو قضا کرنا ہے۔ حالانکہ مسئلہ اختلافی ہے، اس مسئلے میں بعض علماء کے یہاں بہت شدت ہے، خاص طور سے شیخ الاسلام ابن تیمیہ، معاصرین میں شیخ ابن عثیمین وغیرہ نے کہا کہ اگر جان بوجھ کر کے کوئی آدمی نماز چھوڑ دیتا ہے، اس کا ٹائم نکل جاتا ہے بغیر عذر کے، تو ایسا آدمی چاہے جتنی قضا کرے اس نماز کی، وہ نماز اس کو نہیں ملے گی۔ حالانکہ جمہور اہل علم کی رائے یہ ہے کہ وہ نماز جو اس نے چھوڑ دیا ہے اس کے اوپر وہ واجب ہے، وہ ایک طرح سے قرض کی طرح اس کے اوپر ہے، تو اسے قضا کرنا ہے۔ دوسرا کیا سوال کیا انہوں نے شیخ؟ شیخ سمیع اللہ لمن حمیدہ مقتدی کہنا فرض ہے؟ جی بالکل، ہاں، مقتدی امام کے ساتھ سمیع اللہ لمن حمیدہ اور ربنا ولک الحمد دونوں کہے گا، کیونکہ جس طرح سے تکبیرات انتقال امام کے ساتھ مقتدی کہتا ہے، اسی طرح سے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہنا بھی یہ انتقال ہونے کا ایک ذکر ہے۔ رکوع کی حالت سے جب وہ کھڑا ہوتا ہے تو ایک حالت سے دوسری حالت میں منتقل ہو رہا ہے، اور اس کے لیے ایک ذکر ہے۔
تو امام کے ساتھ وہ سمیع اللہ لمن حمدہ بھی کہے گا. ٹھیک ہے شیخ. شیخ آپ وہ پچھلی اسٹریم میں شیخ وہ جیس کے معاملات سے رہنمائی فرمانے والے تھے شیخ, وہ فرما دیجیے نا لاسٹ. جہیز کے مسئلے پہ تو ہماری بات بہت تفصیل سے ہو چکی ہے, ہم نکاح کے مسائل پر بات کرتے ہوئے, اور شاید وہ ویڈیو آپ کو مل بھی جائے یوٹیوب وغیرہ میں. شیخ لنک دے دیجیے نا. ایک سے زائد دفعہ بہت تفصیل کے ساتھ ہم نے بات کیا ہے اس پہ. ٹھیک ہے شیخ, میں دیکھ لوں گا, آپ لنک دے دیجیے شیخ. شیخ ارشد. ٹھیک ہے شیخ, جزاکم اللہ خیر. ابھی جو تھوڑی دیر پہلے میں نے جو حدیث سنائی بھائی کو, اسی معنی کی ایک حدیث صحیح مسلم کے اندر بھی ہے. جو حدیث پہلے میں نے اپنی گفتگو میں پیش کیا تھا وہ صحیح مسلم کی روایت ہے, جس میں وہ کہتی ہیں کہ فوقعت یدی علی بطن قدمیہ وہو فی المسجد, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم کے پچھلے حصے پر, دونوں قدم کے پچھلے حصے پر میرا ہاتھ پڑا. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. تو بہرحال یہ جواب اسی جواب کا حصہ ہے. ایک روایت اور بھی سلسلے میں جو صحیح مسلم کی ہے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر, بارک اللہ. میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, جاوید مکاندار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. شیخ صاحب سوال تھا کہ ایک یہ چل رہی ہے کہ ابھی ایک عالم لوگ نیچے بیٹھے رہتے ہیں مگر غیر عالم خطبہ مطلب بیان وغیرہ کرتے رہتے ہیں, یہ کرنا کیسا ہے؟ سمجھا نہیں, کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ مسجد میں کوئی مجلس ہوتی ہے شیخ صاحب, تو اس میں ایک غیر عالم بات کرتے ہیں, تقریر کرتے ہیں, مگر عالم لوگ نیچے بیٹھے رہتے ہیں, تو ایسا کرنا کوئی مناسب ہے کیا؟ نہیں, اگر کوئی غیر عالم ہے تو دین کی دعوت کرنے کا کام اس کا نہیں ہے. دین کی دعوت کا کام, تقریر کا کام, درس کا کام, محاضرے کا کام یہ عالم کا ہے. تو اگر کسی کو کرنا ہے تو بالکل ہمارا دین تو سب کو حکم دیتا ہے کہ دین کا علم حاصل کرو. تو اگر آپ کو کرنا ہے تو پہلے دین کا علم حاصل کیجئے, اس کے بعد بالکل آپ کو اجازت ہے. لیکن اگر دین کا علم آپ کے پاس نہیں ہے تو پھر یہ حق آپ کے پاس نہیں ہے کہ آپ دعوت کا کام کریں. پہلے دعوت کے لیے پہلے دین کا علم حاصل کرنا ضروری ہے. تو اکثر ہمارے علاقے میں ایسا ہی چل رہا ہے کہ وہ مطلب حنفی حضرات جو ہے رہتے ہیں نا, وہ غیر عالم بات کرتے ہیں, نہ حدیث کی دلیل رہتی ہے, کچھ نہیں, ہوا میں بات کرتے ہیں, مگر عالم لوگ سامنے رہتے ہیں, خاموشی سے بیٹھ جاتے ہیں, ان کو کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے. نہیں, یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے, بالکل مناسب نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں اسی کا تو ذکر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ لوگ جاہلوں کو اپنا امام بنا لیں گے اور وہ لوگوں کو فتوے دیں گے. فضلوا وعدلوا, وہ خود بھی گمراہ ہوں گے, لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے. تو اگر کسی کو دین کی دعوت کا کام کرنا ہے تو بے شک اس کا حق ہے, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے اپنے اندر وہ صلاحیت پیدا کرے. آدمی اپنے آپ کو اس قابل بنائے, اس کے بعد اسے اجازت ہے دین کی دعوت کرنے کی. ٹھیک ہے شیخ, جزاک اللہ خیر, اللہ آپ کے علم میں اضافہ فرمائے. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ سرفراز, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, سرفراز نواز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال جو ہے اذکار کے بارے میں, بعد الصلاۃ, اذکار بعد الصلاۃ کے بارے میں. شیخ نے اس سے پہلے اسٹریم میں بتایا تھا جو خل کے جو سورے ہوتے ہیں نا, تو مغرب اور فجر میں جیسے کہ مسجدوں میں یہاں پہ لگا ہوا ہے 3 بار ایسا پڑھنا ہے کر کے. اس کے علاوہ شیخ تو اس میں بارے میں شیخ نے کلیئر کیا تھا. اس کے علاوہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو علی کل شیء قدیر, یہ بھی ایسا فجر اور مغرب میں ایسا لگا ہوا رہتا ہے شیخ 10 بار پڑھنے کے لیے. تو یہ صحیح ہے, صحیح ثابت ہے؟ شیخ پلیز آپ ریپیٹ کریں, میں بات سمجھ نہیں سکا. پہلا سوال تو بھائی کا یہ ہے کہ جو سورتیں ہیں تینوں کل, تو مسجدوں میں لگا ہوتا ہے کہ 3 بار پڑھنا ہے نمازوں کے بعد. نہیں وہ کلیئر ہے, وہ شیخ نے کلیئر کیا ہے, وہ کلیئر ہے. 10 بار پڑھنے کا.
जी शेख, ये 10 रात पढ़ने का लिखा रहता है, तो क्या इसका क्या एक दिन मैंने बहुत तफसील के साथ इसका जवाब दिया था और ये भी बताया था कि बहुत सारी मस्जिदों में ऐसा लगा होता है पोस्टर कि फ़र्ज़ नमाज के बाद जो है फ़र्ज़ नमाज के बाद तीनों कुल एक एक बार पढ़ना है, लेकिन फजर के बाद और मगरिब के बाद 3-3 बार पढ़ना है। लेकिन ये बात सही नहीं है। तमाम फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद, चाहे वो फजर की नमाज हो या मगरिब की नमाज हो, जो तीनों कुल पढ़ना है वो एक एक बार ही पढ़ना है, 3-3 बार नहीं पढ़ना है। वो जो 3-3 बार पढ़ने की बात है वो सुबह शाम के अज़कार हैं, ना कि मगरिब के बाद और फजर के बाद के अज़कार हैं। और वो हदीसें भी मैंने पेश की थी, वो मेरे ख्याल से अगर उसे आप तलाश करेंगे तो आपको मिलेगा, उसमें पूरी तफसील मैंने जिक्र किया था। नहीं सर, वो तो क्लियर है मुझे, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीत, तो ये भी फजर और मगरिब के बाद 10 बार है जी। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, ये सुबह शाम के अज़कार में इसको 10-10 बार पढ़ना है। सुबह शाम के अज़कार में, ये नमाज के बाद के अज़कार में नहीं है। नमाज के बाद के अज़कार में है ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह व ला नअबुदु इल्ला इय्याह, लहुन निअमतु व लहुल फज़्लु व लहुस सनाउल हसन, ला इलाहा इल्लल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन वलौ करिहल काफिरून। ये फ़र्ज़ नमाजों के बाद है ये जिक्र। और वो जो 10-10 बार की आप बात कर रहे हैं वो सुबह शाम के अज़कार में है। जी सरफराज भाई। ठीक है सर। और एक सवाल है सर, ये कुछ लोग ये हदीसों में यानी कि खबरुल वाहिद, इस पे कुछ डालते हैं कि इन हदीसों को मतलब लिया नहीं जा सकता, ऐसा कुछ मुतवातिर होना चाहिए, इस पर थोड़ा वाज़ेह कर सकते हैं? देखिए, जो हदीसें हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जाहिर है वो हदीसें हम तक सनद के साथ पहुंची हैं, उसका एक चयन होता है सनद का, उसके साथ हम तक पहुंची हैं। तो उसी सनद के एतबार से या जिन लोगों ने उस हदीस को रिवायत किया है उनकी तादाद के एतबार से हदीस की 2 किस्में की गई हैं, एक मुतवातिर और एक खबर वाहिद। मुतवातिर ऐसी हदीस है जिसको इतने बेशुमार लोगों ने रिवायत किया हो जिनका शुमार करना भी मुमकिन ना हो, इस कदर लोगों ने उसे रिवायत किया हो। और जो खबर वाहिद है उससे कमतर दर्जे की उसको रिवायत करने वालों की तादाद उससे कम होती है, मुमकिन है जो है चंद ही लोगों ने उसे रिवायत किया हो। ये फन्ने हदीस में, उसूल हदीस में ये सारी बारीकियां पढ़ाई जाती हैं और ये खालिस तौर से मुतखस्सिसीन के लिए है। आप मोटे तौर पर इसको ऐसे समझें कि जिस हदीस को एक बड़ी तादाद ने रिवायत किया होता है हर तबका में, उसको खबर मुतवातिर कहते हैं, और जो उससे कम लोग रिवायत करते हैं उसको खबर वाहिद कहा जाता है। ये फर्क है दोनों में, लेकिन हदीस के सही होने में और हुज्जत होने में दोनों के दरमियान कोई फर्क नहीं है। जैसे मान लीजिए, आप एक दुनियावी मिसाल मैं आपको देता हूं, कोई बात आपको पता लगी जिसे 10 लोगों ने आपसे बताया, आपको वो बात मालूम हुई, 10 ऐसे लोगों ने बताया जो बिल्कुल सच्चे हैं, कभी झूठ नहीं बोलते। एक दूसरी बात आपको पता चली जिसे सैकड़ों लोगों ने आपको बताया, पूरे हिंदुस्तान में वो बात मशहूर हो चुकी है। तो क्या इसका ये मतलब होगा कि वो पहली बात जिसे सिर्फ 10 लोगों ने आपको बताया है, क्या वो बात गलत है? नहीं, वो बात भी सही है। दोनों का के नकल करने का जो तरीका है या लोगों की तादाद है उसमें तो फर्क है, लेकिन बातें दोनों सही हैं। दोनों के हुज्जत होने में, दलील होने में जर्रा बराबर फर्क नहीं है। तो यही हाल खबर मुतवातिर का और अखबार आहाद का है। तो जो लोग ये सोचा छोड़ते हैं कि खबर वाहिद हुज्जत नहीं है
ایسے لوگ دین کے کسی مسئلے پر عمل کر ہی نہیں پائیں گے، بلکہ بہت سارے علماء کا یہ ماننا ہے کہ خبر متواتر کا وجود ہی نہیں ہے دنیا میں۔ حالانکہ یہ صحیح بات نہیں ہے، اس پر رد بھی کیا گیا ہے۔ اخبار متواترہ جو ہیں ان کی تعداد ہے لیکن بہت تھوڑی ہے۔ ہمارے دین کے اندر جو حدیثیں ہیں وہ بیشتر حدیثیں تو خبر واحد ہیں۔ اگر آپ خبر واحد کو چھوڑ دیں تو دین بچے گا ہی نہیں، وہ سب اخبار احاد ہیں۔ لیکن اخبار احاد کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حجت ہونے میں وہ کسی بھی طرح سے اخبار متواترہ سے کمتر درجے کی ہیں، بلکہ جس طرح سے خبر متواتر حجت اور دلیل ہے اسی طرح سے خبر واحد بھی حجت اور دلیل ہے۔ جزاک اللہ شیخ، کیونکہ کچھ لوگ اشکال پیدا کرتے ہیں اس وجہ سے۔ بالکل غلط ہے اشکال پیدا کرنا۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر۔ جی کچھ صدیقہ شمشیر، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال یہ تھا کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جادو کیا گیا تھا تو ان کو وحی کے ذریعے اللہ نے بتا دیا تھا، لیکن اگر کسی انسان کے اوپر کیا گیا ہے تو کیسے پتہ چلے گا؟ یعنی کچھ اس کے اثرات بیان کیے گئے ہیں کیا؟ جادو کی بہت ساری علامتیں بتاتے ہیں جو اس کے متخصصین ہوتے ہیں، جو اس کے ماہرین ہوتے ہیں، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو جب وہ علامت پتہ چل جائے گی تبھی آپ اس کا علاج کریں گے تو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو شک ہے، آپ کو کوئی بیماری ہو رہی ہے، پریشانی ہو رہی ہے، آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ مجھے جادو تو نہیں ہوا ہے، تو آپ جادو کا علاج کیجیے رقیہ کے ذریعہ سے۔ ایسا ضروری نہیں ہے کہ جب بالکل کنفرم ہو جائے گا تبھی آپ رقیہ کریں گے تو فائدہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، آپ کے پاس ایسی کوئی جانکاری نہیں ہے کہ 100% مجھے جادو ہی ہوا ہے، لیکن آپ پریشان ہیں، کوئی پریشانی ہے، کوئی بیماری ہے، آپ کو ڈاؤٹ ہے کہ ممکن ہے مجھے جادو ہو، تو آپ رقیہ کیجئے۔ اگر جادو ہوگا تو انشاءاللہ اس رقیہ سے صحیح ہو جائے گا۔ شیخ رقیہ کرنے کا کوئی طریقہ؟ رقیہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جو قرآن ہے، آپ قرآن پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کریں، پانی پر دم کر کے اس کو پئیں، پانی پر دم کر کے اس سے نہائیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر جو دعائیں بتائی ہیں رقیہ کے لیے، وہ دعائیں پڑھ کر کے آپ دم کریں، اپنے اوپر دم کریں، پانی پر دم کریں۔ خاص طور سے سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ بقرہ کی آخر کی 2 آیتیں، آیت الکرسی، خصوصاً ان آیتوں کا اہتمام کریں رقیہ کے اندر۔ اور دعا شیخ کون سا حدیث میں آئی ہے؟ مطلب بہت ساری دعائیں ہیں، جیسے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء، اور کئی ساری دعائیں ہیں۔ تو آپ چند ایک دعائیں بھی اگر پڑھتی ہیں تو انشاءاللہ وہ کافی ہیں۔ لیکن رقیہ کے لیے جو بہت سارے علماء نے، معتبر علماء نے کتابیں لکھی ہیں، ان میں دعاؤں کا ذکر کیا ہے، وہاں سے آپ وہ دعائیں، جیسے میں یہاں پر اگر آپ کو بتاؤں تو آپ کو اس طرح سے وہ دعائیں یاد نہیں ہو جائیں گی۔ تو جو معتبر علماء ہیں انہوں نے جو دعائیں ذکر کی ہیں قرآن اور احادیث کے حوالے سے، ایسا نہیں کہ منمانی۔ آپ کوئی بھی کتاب جب دیکھیں رقیہ کی، آپ اس میں دلیل ضرور تلاش کریں کہ یہ جو رقیہ ذکر کیا جا رہا ہے کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث میں ہے یا قرآن کی کسی آیت سے ذکر کیا جا رہا ہے، تو آپ اس کا تحقق ضرور کریں۔ جی شیخ، ایک کسی مولانا سے بات ہوئی تھی، مطلب وہ جادو وغیرہ جو کیا رہتا ہے ان کو رقیہ کرتے، دم کرتے ہیں، تو وہ کچھ دعائیں بتائے تھے، لیکن کچھ صحیح مطلب دلیل نہیں دیے تھے۔ میں ان سے دلیل مانگی تو وہ مطلب بولے کہ ہر کسی چیز کی دلیل نہیں ہوتی، مطلب ڈائریکٹ دلیل نہیں دے رہے تھے، کچھ حدیث کے بارے میں بتا رہے تھے کہ ایسا ایسا مطلب ہوتا ہے، ایسا دیکھا گیا ہے۔ میں آپ کو رقیہ بتاتا ہوں، ایک دم مختصر رقیہ۔ آپ وہ کیجئے، آپ سورہ فاتحہ پڑھیے کثرت کے ساتھ، سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص، سورہ ناس، سورہ فلق، یہ اتنا تو آپ کو یاد ہی ہوگا۔ جی الحمدللہ۔ ہاں، آیت الکرسی یاد ہے؟ جی الحمدللہ۔ ہاں، سورہ بقرہ کی آخر کی 2 آیتیں، جی
یہ تمام چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں ثابت ہیں کہ یہ رقیہ ہے۔ اس کے علاوہ قرآن کے کسی بھی حصے کو پڑھ کر کے آپ دم کریں وہ رقیہ ہے، کیونکہ قرآن کو شفا بتایا گیا ہے، قرآن کو شفا بتایا گیا ہے، قرآن شفا ہے، تو آپ کہیں سے بھی پڑھیں وہ رقیہ ہے۔ لیکن یہ جو جن آیتوں کا بھی میں نے ذکر کیا ان کا خصوصی طور سے ذکر آیا ہے رقیہ کے لیے، تو اگر آپ اتنا بھی کرتی ہیں کنٹینیو تو انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ جی انشاءاللہ۔ شیخ اور ایک سوال تھا، میرا مطلب ایک بھائی ہے چھوٹا، وہ پہلے ایسا نہیں تھا لیکن اب کچھ مطلب مہینوں سے نا کسی کا کوئی بستر میں نہیں بیٹھے گا، کسی کا دھویا ہوا کپڑا اگر گھر میں کوئی دھو دیتے تو اس کو پہنتا نہیں، امی بہت پریشان رہتی ہے اس سے، کسی جگہ میں نہیں بیٹھے گا، کسی اگر ہم لوگ کپڑا دھو دیں گے تو وہ پہنے گا نہیں جب تک اپنے سے نہیں دھوئے گا، حالانکہ وہ قرآن حفظ کر رہا ہے۔ تو کیا لگتا ہے آپ لوگوں کو؟ مطلب وہ ایسا کیوں کرتا ہے؟ یہ مطلب امی کا کہنا تھا کہ پوچھنا کہ ایسا مطلب کیوں کرتا ہے؟ بہت سارے لوگوں کا مزاج ہوتا ہے، بہت زیادہ صفائی ستھرائی پسند ہوتے ہیں، وہ بہت مطلب عجیب پہلے ایسا نہیں تھا شیخ، مطلب بستر بھی اس کا بستر میں کوئی نہیں بیٹھے گا اور بستر کو بھی اپنے سے دھوئے گا۔ نہیں یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرے خیال سے یہ مطلب ایک نفسیاتی بات ہوتی ہے، بہت سارے لوگ بہت محتاط ہوتے ہیں اس طرح کے صفائی ستھرائی کے معاملات میں، تو ایسی کوئی بات ہوگی، ایسے کئی سارے لوگ ہوتے ہیں، تو اس میں کسی جو ہے تشویش کی بات مجھے نہیں لگتی ہے کہ ہے۔ وہ بہت ہی زیادہ ایسا کرتا ہے شیخ، مطلب تھوڑا چیز میں کچھ گر جائے گا پکا میں تو اس کو اٹھا کے دوبارہ پہنے گا نہیں، کوئی کپڑا اگر پوچھا ہو پکا میں بھی گر جائے گا تو پہنے گا نہیں اس کو۔ بہت سارے لوگوں کو اس طرح وسوسوں کی پریشانی ہوتی ہے، تو آپ اس کو بتائیں کہ وہ جو ہے وسوسوں کو دور کرنے والی جو دعائیں ہیں انہیں پڑھیں، استعاذہ زیادہ سے زیادہ پڑھیں، اور یہ چیز دیکھیے اس کے ساتھ تعامل ایسا کریں کہ دھیرے دھیرے اس چیز کو ختم کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز پہ آپ شک کرو کہ یہ کوئی جادو ٹونا ہے یا کوئی اس طرح کی چیز ہے۔ بہت سارے لوگ نفسیاتی طور سے ایسے ہوتے ہیں، وہ نہیں پسند کرتے ہیں کہ میں کسی کا دھلا ہوا کپڑا پہنوں، یا جو ہے صفائی ستھرائی کے مسئلے میں یعنی بہت سینسیٹیو، بہت حساس ہوتے ہیں بہت سارے لوگ، تو جب لوگوں کے ساتھ وہ گھلے ملیں گے اس سے یہ چیز دھیرے دھیرے دور ہوگی، یہ کوئی تشویش والی بات نہیں ہے۔ شیخ وہ خاص ایسا تب کرتا ہے جب اس کو مسجد جانا ہوتا ہے نماز پڑھانے کے لیے، یا پھر قرآن جو حفظ کرتا ہے وہاں جانا ہوتا ہے تو وہ اکثر ایسے ہی کرتا ہے۔ ہاں بالکل، تو وہی میں نے کہا نا کہ جیسے صفائی ستھرائی کے معاملے میں بہت سارے لوگ سینسیٹیو ہوتے ہیں، وسوسے کی حد تک سینسیٹیو ہوتے ہیں، تو آپ اس سے کہیے، اس کو کہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ استعاذہ پڑھے، استعاذہ سے جو ہے وسوسے دور ہوں گے۔ اس کی کوئی دعائیں ہیں شیخ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اسی طرح سے جو معوذات ہیں ان کو پڑھیں بار بار اگر کسی کو وسوسہ ہو رہا ہے تو۔ شیخ اور ایک سوال تھا، کر سکتی ہوں؟ اجازت ہے؟ کافی وقت ہو گیا ہے، اصل میں دوسرے بھائی بہن بھی جڑے ہوئے ہیں تو ان کو موقع دیتے ہیں انشاءاللہ۔ آپ کے دو سوال چھوٹا سا سوال تھا شیخ، کل لے لیجیے گا انشاءاللہ۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ شیخ ایک سوال تھا، وہ جڑ نہیں پا رہے ہیں اور کافی ٹائم سے وہ کر رہے تھے کہ اصل میں سوال یہ ہے نا شیخ کہ شادی کے دن نکاح میں لڑکی والوں کی طرف سے جو کھانا ہوتا ہے، جو کھانا لڑکی والے اپنی طرف سے رکھتے ہیں اپنی رضامندی سے، تو ایسے کھانے کا کیا حکم ہے؟ دیکھیے شیخ، یہ مسئلہ ہمارے سماج میں ایسا ہے کہ یہ مسئلہ افراط و تفریط کا شکار ہے۔ کچھ لوگوں کے ہاں اس مسئلے میں کوتاہی ہے اور کچھ لوگوں کے ہاں اس مسئلے میں زیادتی ہے۔ کوتاہی یہ ہے کہ بہت سارے لوگ شادی بیاہ میں بارات کا چاہے مسئلہ ہو، چاہے جہیز کا مسئلہ ہو یا دعوتوں کا مسئلہ ہو، جو اسلامی تعلیمات ہے مکمل طور سے اسے نظر انداز کرتے ہیں۔ اسلامی تعلیمات کیا ہیں کہ آپ کا اگر کوئی مسلمان بھائی ہے یا کوئی مسلمان کے علاوہ بھی غیر مسلم بھی ہے تو اس کا مال اس کی اجازت کے بغیر آپ نہیں کھا سکتے، اس کی رضامندی کے بغیر، اس کی رضا اور رغبت کے بغیر کسی کا مال آپ نہیں کھا سکتے۔ اب شادی بیاہ میں کوتاہی کیا ہے کہ لڑکی والوں کی رضامندی کے بغیر لمبی لمبی باراتیں اس کے گھر لے جاتے ہیں،
چونکہ اس کی لڑکی کا مسئلہ ہے، وہ انکار نہیں کر سکتا ہے، مجبور ہوتا ہے. اگر وہ انکار کرے گا تو شادی سے منع کر دیں گے. کئی دفعہ وہ سماج اور معاشرے کا ایسا دباؤ ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے مجبور ہوتا ہے اور لمبی لمبی باراتیں بلاتا ہے، حالانکہ حقیقت میں دل سے وہ راضی نہیں ہوتا ہے. تو اگر کوئی سامنے والا دل سے راضی نہیں ہے تو اس کے گھر جا کر کے کھانا کھانا یہ جائز نہیں ہے. تو یہ تو کوتاہی ہے جو بعض لوگ اس میں واقع ہیں کہ لڑکی والوں کے گھر گویا کی زبردستی، سامنے والا چونکہ مجبور ہے تو اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کے گھر جائیں گے، سامنے والا چہرے پر جھوٹی مسکراہٹ لا کر کے آپ کا استقبال بھی کرے گا، آپ کو کھانا بھی کھلائے گا اور دنیا کو یہ بتائے گا کہ میں راضی ہوں، میں خوشی سے جو ہے کھلا رہا ہوں، حالانکہ حقیقت میں وہ مجبور ہوتا ہے. تو یہ سچویشن ایک جانب ہے. دوسری جانب یہ سچویشن ہے جو زیادتی والی صورتحال ہے، وہ یہ ہے کہ جب ایک جانب علماء کرام منع کرتے ہیں کہ بارات مت لے جاؤ، زبردستی کسی کے ہاں کھانا مت کھاؤ، لڑکی والوں کو مجبور کر کے ان کا مال جو ہے مت کھاؤ، جب ایسا منع کیا جاتا ہے تو بعض لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ لڑکی والوں کے گھر جا کر کے کھانا کھانا کسی بھی صورت میں جائز ہی نہیں ہے. حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. اگر کوئی آدمی اپنی لڑکی کی شادی کر رہا ہے، ظاہر ہے شادی ایک خوشی کا موقع ہوتا ہے اور اس خوشی کے موقع پر وہ دعوتیں کرتا ہے، اپنے دائرے میں رہ کر کے، اپنے حد میں رہ کر کے ہر آدمی خوشی مناتا ہے اور دعوتیں کرتا ہے. اگر وہ آدمی بغیر کسی مجبوری کے، بغیر کسی دباؤ کے اپنے دوست احباب کو، اپنے رشتہ داروں کو دعوت کرتا ہے، انہیں کھانا کھلاتا ہے، تو اس میں تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس کی کوئی مجبوری ہے. جو دعوت وہ اپنی خوشی سے بغیر کسی دباؤ کے کر رہا ہے اس میں کوئی مجبوری نہیں ہے. اگر وہ دعوت کر رہا ہے تو اس کی دعوت میں جانا چاہیے. اب بہت سارے لوگ جس طرح بہت سارے دیگر مسائل میں غلو اور تشدد کے شکار ہوتے ہیں، یہاں بھی تشدد برتتے ہیں کہ نہیں جو ہے شادیوں میں دعوتیں کھانا یہ قطعاً جائز نہیں ہے، اس کی کوئی بھی شکل ہو، جبکہ یہ غلط ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ حق المسلم علی المسلم ست، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر 6 حق ہے، یا بعض حدیثوں میں اس کی تعداد مختلف بھی آئی ہے. اور یہ جو حقوق ہیں انہی حقوق میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ اگر کوئی آپ کی دعوت کرے تو آپ اس کی دعوت قبول کیجئے. اب کسی کی لڑکی کی شادی ہے، اپنے خاندان والوں کو، رشتہ داروں کو یا دوست احباب کو جو ہے شادی میں بلانا چاہتا ہے کھانا کھلانے کے لیے اس خوشی کے موقع پر. اب کوئی کہے کہ نہیں شادی میں جانا یا نکاح والی دعوت کھانا کسی بھی طرح سے جائز نہیں ہے، تو یہ دین کے اندر غلو ہے اور تشدد ہے. ہاں آپ وہاں یہ ضرور دیکھیں کہ وہ یہ جو ہمیں دعوت کر رہا ہے کیا کسی دباؤ میں کر رہا ہے، کیا اس کے پاس کوئی مجبوری ہے. ظاہر مجبوری اس کو کہتے ہیں کہ جب آدمی، اگر میں نے دعوت نہیں کیا تو لوگ کیا کہیں گے، یا میں نے دعوت نہیں کیا تو میری لڑکی سے جو رشتہ کر رہا ہے وہ منع کر دے گا. اس طرح کی اگر کوئی صورتحال ہے تو اس کو مجبوری کہا جاتا ہے. لیکن اگر کوئی اپنے دوست احباب کو بلاتا ہے، رشتہ داروں کو بلاتا ہے لڑکی کی شادی میں دعوت پر، تو یہ کوئی مجبوری والی صورتحال نہیں ہوتی ہے. تو بہرحال یہ کام آپ کا ہے کہ آپ یہ تاکد کریں کہ کیا سامنے والا مجبوری میں، شرما شرمی میں مجھے کھلا رہا ہے. اگر ایسی بات ہے تو مت جائیں. لیکن اگر وہ اپنی خوشی سے، اپنے اس خوشی کے موقع پر شریک ہونے کے لیے آپ کو بلا رہا ہے تو آپ کو جانا چاہیے، اور اس دعوت کو قبول کرنا مستحب ہے، کم سے کم مستحب ہے. تو لہذا ہمارے دین کے اندر غلو نہیں ہے، نہ تو افراط ہے نہ تفریط ہے، دین کے اندر اعتدال ہے. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. امید ہے ان کو جواب مل گیا ہوگا بھائی کو. میں اس کے بعد اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، احمد بشیر. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک میرا سوال یہ ہے کہ ہم کسی کو قرض دیتے ہیں 2 یا 3 سال کے لیے. فار ایگزامپل اگر ہم نے 3 لاکھ روپیہ دیا 3 سال کے لیے، تو ہم 3 لاکھ دیے، ابھی اس کی اب ہم اس سے کم 20 گرام سونا خرید سکتے ہیں. لیکن 3 سال کے بعد جب وہ پیسے واپس دیتا ہے
3 लाख रुपए, तो अब हम सिर्फ महंगाई की वजह से वो 15 ग्राम सोना ही ले सकते हैं। तो जिस भाई ने कर्ज दिया तो उसको तो नुकसान हो जाता है। जैसे अनाज भी लेंगे तो अनाज, गैस या कोई भी चीज लेंगे तो महंगी हो जाती है, तो उसे उतना नुकसान हो जाता है। तो ऐसी हाल में क्या करना चाहिए? अच्छा, भाई अहमद, आप ये बताएं कि अगर आप किसी को कर्ज देते हैं तो आपका मकसद क्या होता है? उस कर्ज देने से आपका मकसद क्या होता है, वो मकसद बताइए। किसी की मदद करना। हाँ, किसी की मदद करना आपका मकसद है। आप अपनी जबान से कह रहे हैं कि हमारा मकसद उसकी मदद करना है। दूसरी जानिब आप अपना फायदा और नुकसान काउंट कर रहे हैं। जो आदमी मदद करने का दावा कर रहा है वो अपना फायदा और नुकसान क्यों गिना रहा है कि हमको 3 साल के बाद मिलेगा तो हमारा नुकसान होगा? आपने तो पहले ही दावा कर दिया कि मेरा मकसद मदद करना है, फायदा उठाना नहीं है हमारा मकसद। तो आपने अपने सवाल का जवाब खुद दे दिया कि आपका मकसद सामने वाले की मदद करना है। उस मदद करने के रास्ते में आपका नुकसान भी हो सकता है। जैसे आप अपने जिस्म के जरिया से किसी का कोई काम करके मदद करते हैं तो क्या आपको कुछ मिलता है? कुछ भी नहीं मिलता है। आपको नहीं मिलता है, आपको अजरो सवाब मिलता है। लिहाजा कर्ज का जो नजरिया है हमारी शरीयत के अंदर, कर्ज का जो मकसद है वो मादी फायदा उठाना नहीं है, उसमें नफा नुकसान नहीं है, उसमें सिर्फ उखरवी फायदा है। कर्ज दे करके हम किसी पर एहसान करते हैं, किसी की मदद करते हैं, किसी का ताउन करते हैं। हमारा मकसद, हम कर्ज को इस निगाह से नहीं देखते हैं कि कर्ज देंगे तो मादी तौर से हमारा क्या फायदा है, उसमें मादी फायदा नहीं है। तो लिहाजा आपकी दोनों बातें, पहली बात और दूसरी बात, दोनों बातें आपस में टकरा रही हैं। या तो आप कहें कि मेरा मकसद फायदा है, अगर फायदा मकसद है तो आप कर्ज क्यों दे रहे हैं? आप कर्ज मत दीजिए, उसी पैसे का बिजनेस कीजिए। और अगर आपका मकसद है मदद करना तो फायदे की बात मत कीजिए। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया अहमद बशीर भाई। और इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, अंसार अली, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, सवाल ये था, जो ताजुद नमाज में, नफिल नमाजों में सजदे में दरूद इब्राहिम पढ़ सकते हैं क्या? सजदे में दरूद इब्राहिमी पढ़ सकते हैं क्या? वो नहीं, सजदे में दरूद इब्राहिमी के बारे में कोई जिक्र नहीं है। सजदे में सजदे के अज़कार पढ़ेंगे और दुआएं करेंगे। अच्छा, तो सबसे बेहतरीन दुआ दरूद इब्राहिम है बोल के भी है ना, इसलिए पूछना। सबसे बेहतरीन दुआ है रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। अच्छा, तो एक हदीस भी ये मिलता है ना, ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पढ़ो, कितना, एक सहाबी पूछते हैं और पढ़ो बोल के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नहीं मुतअद्दिद हदीसें हैं कि कसरत के साथ दरूद पढ़ो। तो ये कहा है कि दरूद ये सबसे बेहतरीन दुआ है। दुआ आप अपने लिए मांगते हो ना? हाँ। तो दरूद दुआ कहाँ है? दरूद तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप दरूद भेज रहे हो। हाँ, ये नहीं पढ़ सकते हैं ना सजदे में? दरूद सजदे में नहीं। ठीक है शेख। और एक सवाल था शेख, जो वजू में हम जो कुल्ली करते हैं, जो गरगरा करना ये जरूरी है क्या? जी बिल्कुल जरूरी है। ये रोजे में जी कुरान की आयत जो है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इदा कुमतुम इला सलाति फगसिलू वजूहकुम, अल्लाह ताला ने कहा कि जब नमाज का इरादा हो तो अपना पहले चेहरा धो, यानी वजू का तरीका बताया गया। तो चेहरे में मुंह दाखिल है, वजह कहते हैं मा तहसुलु बिही अल मुवाजहा, तो इसके अंदर मुंह दाखिल है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है वजू के सिलसिले में जिसमें मुतादिद हदीसें हैं, जिसमें कुल्ली का जिक्र आया है और नाक में पानी डालने का जिक्र आया है। अच्छा।
ठीक है अंसार भाई। हाँ, ये रोजे में गरगरा छोड़ सकते हैं ना, सिर्फ कुल्ली कर सकते हैं? हाँ, कुल्ली करेंगे, और कुल्ली इतने एहतियात से करेंगे, कुल्ली करने में इतना मुबालगा नहीं करेंगे कि पानी अंदर चला जाए, तो उसमें एहतियात के साथ कुल्ली करेंगे। जी इसके बाद मैं अगले गेस्ट को कर रहा हूँ, अली मोमिन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेखान। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा ये सवाल है कि लेडीज़ और जेंट्स की नमाज में जब किसी को फ़र्क बताया जाए कि लेडीज़ और जेंट्स की नमाज में कोई फ़र्क नहीं है सिवाय पर्दे के और जो अकेले नमाज पढ़ते हैं उसके, तो सामने से रिप्लाई करते हैं कि आप ऐसे क्यों बोल रहे हो। तो जब हम बताते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि जैसे मुझे नमाज़ पढ़ते हुए देखो ऐसे पढ़ो, तो सामने से रिप्लाई आता है कि हज के दौरान जब तवाफ़ करते हैं तब भी तो मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िक्र किया कि जैसे मुझे करते हुए देखते हो ऐसे करो। तो लेडीज़ क्यों मतलब अपना छाती या सीने को उठा के मतलब चलते हैं, तो इसके ऊपर क्या आपकी रहनुमाई होगी शेख? देखिए भाई, ये एक उमूमी कायदा है हमारी शरीयत में कि जो भी हुक्म आता है उसमें मर्दों और औरतों के दरमियान उस वक्त तक नहीं फ़र्क किया जाएगा जब तक शरीयत में कोई ख़ास दलील नहीं आ जाएगी फ़र्क करने के लिए, चाहे वो नमाज का मसला हो, चाहे रोज़े का मसला हो, चाहे हज का मसला हो। जब तक कोई ख़ास दलील नहीं मिलेगी फ़र्क करने के लिए, तब तक मर्द और औरत उस हुक्म के अंदर बराबर माने जाएंगे। ये पहली बात आप याद रखें, और इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं होना चाहिए किसी को। अगर आप फ़र्क करने जाएंगे तो तमाम अहकाम में हर कोई आदमी आएगा, एक नया हुक्म शरीयत के अंदर दाखिल करेगा और कहेगा ये चूंकि औरत है इसलिए फला तरीके से अमल करे और ये मर्द है फला तरीके से अमल करे। ये बात बिल्कुल गलत है। मर्द और औरत तमाम अहकाम में मुकम्मल तौर से बराबर हैं उस वक्त तक जब तक कि तफरीक करने की कोई दलील ना आ जाए। अब नमाज में जहां जहां पर दलीलें आई हैं तफरीक करने की, वहां वहां पर तफरीक करेंगे। इसी तरह से हज का जिक्र आपने किया, जहां जहां पर दलील आएगी तफरीक करने के लिए वहां पर हम तफरीक करेंगे। जैसे कि एहराम का मसला है, आपने शायद सफा और मरवा के दरमियान सही का जिक्र किया है ना? जी सर, जी सर। सब देखिए, औरत के ऊपर पर्दा करना वाजिब है जब वो अजनबी मर्दों के सामने हो। औरतों को चलने का भी तरीका बताया गया है। कुरान में आपने पढ़ा होगा कि औरत इस तरह से ना चले कि जो है उसके जो जेवरात हैं उसकी आवाज अजनबी मर्दों तक पहुंचे। औरत जो है पर्दे के साथ रहे, अजनबी मर्दों के सामने किसी भी तरह से वो जाहिर ना हो। ये औरत के लिए उमूमी हुक्म है। अब हज में किसी भी हालत में, चाहे तवाफ का मसला हो चाहे सई का मसला हो, तवाफ सही करते हुए हज के दूसरे मनासिक अदा करते हुए इस उमूमी हुक्म का उसे ख्याल रखना है और उसको अमल में लाना है। जी शेख, वो जो सीना चौड़ा करके मतलब थोड़ा ऊंचा करके चलना लेडीज के लिए, ये क्या कहीं से साबित है? नहीं, औरतों के लिए नहीं है, ये मर्दों के लिए है। ओके शेख। क्यों? एक सवाल क्यों ऐसा क्यों? सुनिए, ऐसा क्यों है? ऐसा इसीलिए है कि औरत के लिए उमूमी हुक्म क्या है? उमूमी हुक्म है अजनबी मर्दों के सामने पर्दे से रहना। अब जब ये उमूमी हुक्म है तो इसके तहत वो औरत वहां पर भी इस बात का ख्याल करेगी। जी ठीक है जी, अली मोमिन। ओके शेख, एक छोटा सा और सवाल है शेख। मैं कल नमाज पढ़ रहा था तो ईशा की नमाज के लिए हम लोग खड़े हुए, लेकिन मुझे याद नहीं था कि ईशा की नमाज पढ़ने के लिए जा रहा हूँ। मेरी नीयत थी कि मैं मगरिब की नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, और जो मुक्तदी थे मेरे पीछे, मतलब जिनके साथ में पढ़ रहा था, उनकी नीयत वही थी कि हम लोग ईशा की नमाज पढ़ते हुए जा रहे हैं। बट मैंने 3 रकात नमाज पढ़ा दी। उसके बाद फिर जब उन्होंने बताया तो मैंने सजदा सुहू कर लिया। तो मेरी इस नीयत पे क्या होगा शेख? क्या मुझे पूरी की पूरी 4 रकात दोहरानी थी? दोबारा वो नमाज आपको दोबारा वो नमाज आपको पढ़नी है। जब आपने ईशा की नमाज गलती से मगरिब की नीयत से पढ़ लिया तो आपकी वो ईशा की नमाज नहीं हुई, आपको ईशा की नमाज दोबारा पढ़ना है। ओके शेख। एक सवाल और पूछता हूँ छोटा सा।
نہیں علی مومن بھائی، وقت ہمارا ختم ہو گیا. بالکل بہت چھوٹا ہے شیخ، بہت. پوچھ لیجیے، چلیے جلدی سے. شیخ ہم لوگ نا کرکٹ وغیرہ کھیلتے ہیں تو کیا ہوتا ہے عمومی طور پہ کہ تھوڑا بہت پیسہ مطلب لگا کے لوگ کھیلتے ہیں. میں تو نہیں لگاتا، 10 20 یا 50 اس طریقے سے. تو کیا یہ جوا کے زمرے میں آئے گا کہ اس میں بھی کوئی تعداد ہے مطلب بالکل رقم یہ جوا لگانے ہے، کی؟ بالکل جوا ہے. جو پیسہ لگا کر کے کرکٹ یا کوئی بھی کھیل کھیلتے ہیں بچے، یہ جائز نہیں ہے. چاہے 1 روپیہ ہی لگا کر کے کھیلیں تو یہ جوا ہے. جزاک اللہ شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ علی مومن بھائی ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ شیخ وقت دینے کے لیے. الحمدللہ ہمارا وقت مکمل ہوا. الحمدللہ کئی سوالوں کے جواب ہو گئے. اللہ تعالیٰ اس کی بہتر جزا آپ کو دے. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی شیخ. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. الحمدللہ آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں، اپنے سوالات کیے. آپ لوگوں کو میں بتا دوں ہماری ایک اور نئی اسٹریم سٹارٹ ہوئی ہے ایوری سیٹرڈے اور سنڈے، جس میں لائیو تلاوت کریکشن، ہم لوگ قرآن کی تلاوت کا کریکشن کرتے ہیں. اگر آپ اپنی قرأت کو صحیح کرنا چاہتے ہیں، اپنی تجوید کو بہتر بنانا چاہتے ہیں، قرآن کو اچھے انداز میں پڑھنا سیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ ضرور بھی ضرور ہماری اس اسٹریم میں جوائن ہوئیے. شام میں 5 سے 6 وہاں پر ہمارے یہاں استاذ ہوں گے، قاری ہوں گے، جو آپ کی تلاوت کو سنیں گے اور اس میں آپ کو جو ہے غلطیاں بتائیں گے، اس کو کریکشن کریں گے. تو آپ ضرور جوائن کیجئے. آج کی ہماری اسٹریم بھی وہ ہوئی اور کل بھی انشاءاللہ ہوگی 5 سے 6. تو آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ ضرور شرکت کریں. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کل کی اسٹریم میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.